मकबूजा कश्मीर में फायरिंग से 28 सयाह हलाक और 20 जख्मी हो गए। सयाहों को पहलगाम के 22 रन वादी में निशाना बनाया गया। सयाहों पर हमला या भारतीय फॉल्स फ्लैग ड्रामा। भारतीय मीडिया और रॉ से जुड़े सोशल मीडिया अकाउंट्स ने पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगलना शुरू कर दिया। मजहब का इस्तेमाल करते हुए गैर मुस्लिमों को निशाना बनाने का ड्रामा भी किया गया। भारत रिवायती तौर पर किसी गैर मुल्की सरबराह के दौरे या अहम मौके पर फॉल्स फ्लैग का ड्रामा रचाता है। मकबूजा कश्मीर में सयाहों पर हमला। गैर जानिबदार गैर मुल्की नशरियाती इदारे अल जजीरा ने भारत सरकार के झूठ का पोल खोल दिया। अल जजीरा ने बताया, मकबूजा कश्मीर में इस हमले की जिम्मेदारी किसी हुर्रियत पसंद तंजीम ने कबूल नहीं की। खुद भारतीय पुलिस ने सयाहों पर हमले के वाक़े को दहशतगर्दी करार दिया। भारत की न्यूज एजेंसियों ने भी किसी ग्रुप की जिम्मेदारी कबूल न करने की खबर दी। मोदी सरकार इस हमले को कश्मीरी हुर्रियत पसंदों के खाते में डालकर अपनी नाअहली पर पर्दा डालने की कोशिशों में मसरूफ है। दिफाई तज्जियाकार अहमद सईद मिन्हास कहते हैं, भारत ने पहले भी पाकिस्तान पर इल्जाम लगाए लेकिन कोई सबूत नहीं दे सके। क्लिंटन के दौरान भारत के वक्त 30 से ज्यादा सिखों को कत्ल किया गया था। भारत ने 30 सिखों के कत्ल का इल्जाम भी पाकिस्तान पर लगाया था। भारत इस बार भी अपनी मक्कारी में कामयाब नहीं हो सकेगा। तज्जियाकार हैदर नकवी ने कहा, भारत सिर्फ इल्जामात की बुनियाद पर खड़ा है लेकिन कोई सबूत नहीं दिया। भारत ने वाज़ेह तौर पर अपने लोगों पर फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया है। भारत मसाइल से दुनिया की तवज्जो हटाने के लिए ड्रामे करता है। भारत ड्रामे करने के बाद दुनिया में रुस्वा भी होता है। भारत झूठा इल्जाम लगाया है, जल्द हकीकत सामने आ जाएगी। रविश है जिसके ऊपर इंडिया चला हुआ है, ये अब नई चीज नहीं है और दुनिया को भी मालूम है और पाकिस्तान को भी अच्छी तरह मालूम है। इवन इंडिया के जो डोमेस्टिक ऑडियंस हैं उनको भी अच्छी तरीके से मालूम है कि किस तरह से फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस करके वो अपने डोमेस्टिक इश्यूज से इंडिया जो है वो नजरें हटाना चाहता है, तवज्जो हटाना चाहता है। दुनिया में इंडिया का जो असल चेहरा है वो बेनकाब हो चुका है। तो सिंहपुरा एक पंजाब का इलाका है जहाँ पे इन्होंने तकरीबन 30 से ज्यादा सिखों को वहां पे मारा था। उसका क्लिंटन विजिट कर रहे थे इंडिया का और प्रेसिडेंट क्लिंटन के उसमें होते हुए इस तरह का ऑपरेशन किया गया और उसमें सिखों को जो है वहां पे मारा गया था। तो एक किस्म को उसका भी इल्जाम पाकिस्तान पे लगाया था कि पाकिस्तान ने स्पॉन्सर्ड कोई दहशतगर्द हैं कि जिन्होंने यहाँ पे हलाकतें की हैं। बगैर सबूत इल्जाम लगाना आसान है, जो दुनिया पहले भी इंडियंस करते चले आए, लेकिन मुझे यकीन है कि इस दफा ये मुंह की खाएंगे। मैं नहीं समझता कि इंडिया अपनी इस मकारी में कामयाब हो सकेगा। भारत तो कभी भी सबूत नहीं देता। भारत तो इल्जाम तराशी की बुनियाद पे ही खड़ा है। न सिर्फ इस वाकये में, इससे पहले भी जितने इल्जामात वो पाकिस्तान पे लगाता रहा है, आज तक उसने किसी का सबूत दिया? भारत के पास कोई सबूत है ना होगा, क्योंकि इस वाकये का सच्चाई से कोई ताल्लुक नहीं है कि जिस तरह वो पाकिस्तान का ताल्लुक जोड़ने की कोशिश कर रहा है। और ये एक बहुत ही वाज़े एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है जो इंडिया ने खुद अपने लोगों पे कर दिया। ये तो झूठा इल्जाम है जो कि कल परसों तक वो कहते हैं ना कि झूठ के पांव नहीं होते, तो वो जल्दी ये सब आप देखिएगा, ये सब सामने आ जाना है। 2-3-4 दिन में पूरी दुनिया को पता चल जाना है, क्योंकि ये एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है और ये जो इंटेंशन रख के ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया गया है, ये भारत का पुराना वतीरा है कि अपने हर झूठ को, अपनी हर शर्मिंदगी को इसी तरह बढ़ाने की और छुपाने की कोशिश करता है। भारत में कुछ भी हो जाए, पहला इल्जाम पाकिस्तान पर लगा दिया जाता है। साबिक वजीर खारजा जलील अब्बास जिलानी की ARY न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू। कहा, जब भी कोई वाकया होता है भारतीय हुकूमत और भारतीय मीडिया पाकिस्तान पर इल्जाम लगाना शुरू कर देता है। किसी गैर मुल्की सरबराह के दौरे या अहम मौके पर फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का ड्रामा रचाना भारत की रिवायत रही है। ताज़ा ड्रामा भी इस वक्त रचाया गया जब अमरीकी नायब सदर भारत का दौरा कर रहे हैं। दुनिया जानती है भारतीय एजेंसियां इस तरह के ड्रामे खुद कराती हैं, जिसके सबूत भी मौजूद हैं। कनाडा में सिख रहनुमा का कत्ल, भारत के सिफारतकारों का कनाडा से निकाले जाना बड़े सबूत हैं। अफसोसनाक वाकया हुआ है जिसके अंदर काफी मासूम जाने दहशतगर्दी की नजर हुई है। दूसरी अफसोसनाक चीज है, भारतीय मीडिया है उसका पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा, न सिर्फ भारतीय मीडिया का बल्कि उनके कुछ सीनियर ऑफिशियल्स हैं, उन्होंने भी पाकिस्तान के ऊपर उंगलियां उठाई हैं जिसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। अभी वाकया खत्म नहीं होता कोई दहशतगर्दी का और हिंदुस्तान बगैर तस्दीक किए हुए पाकिस्तान के ऊपर इल्जाम तराशी शुरू कर देते हैं। मुझे याद है प्रेसिडेंट क्लिंटन जब हिंदुस्तान का विजिट कर रहे थे मार्च सन 2000 में, उस वक्त इसी किस्म का एक वाकया मकबूजा कश्मीर में एक गांव है जिसका नाम है छत्ती सिंहपुरा, वहां पर भी हुआ और वहां पर
बेशुमार सिख फैमिलीज हैं, उनकी अफराद की जानें चली गई। हिंदुस्तान ने एज यूजुअल पाकिस्तान के ऊपर इल्जाम लगाया। बाद में जो सिख तंजीमें थी और उनकी ह्यूमन राइट्स कमीशन था जिसकी सरबराही एक रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल थे, वो भी सिख थे, उनकी रिपोर्ट में ये था कि ये तो हिंदुस्तान की अपनी एजेंसीज ने ही किया था इन ऑर्डर ताकि पाकिस्तान को बदनाम किया जाए प्रेसिडेंट क्लिंटन के विजिट के दौरान। तो अभी भी जब एक हाई लेवल विजिट हिंदुस्तान में हो रहा है तो इस किस्म का वाकया होना ये भी उसी चीज की ही निशानदेही करता है। दिफाई तज्जियाकार कहते हैं भारतीय फौज की मौजूदगी के बावजूद मकबूजा कश्मीर के हालात कभी भी ठीक नहीं रहे। मोदी सरकार दुनिया को बेवकूफ़ बनाने के लिए बार बार फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के ड्रामे करती है। रिटायर्ड ब्रिगेडियर बाबर अलाउद्दीन का कहना है भारत ऐसे इल्जामात लगा रहे हैं जैसे सब पहले से जानता था। पाकिस्तान को आगे बढ़कर भारतीय प्रोपेगेंडे का मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज कहते हैं मोदी और अजीत डोवल की पॉलिसी को दुनिया समझ चुकी है। भारत के पास कोई एक सबूत नहीं होता और इल्जाम पाकिस्तान पर लगा दिया जाता है। कश्मीर में सूरत हाल कभी भी नॉर्मल नहीं रही, पूरी दुनिया जानती है। दुनिया को बेवकूफ बनाने के लिए ये कहते हैं कि वहाँ पर अमन है, लोग उनके साथ हैं, तो ये बिल्कुल झूठ है। पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा तो उन्होंने करना ही है, हमेशा करते हैं। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन पहले भी करते रहे हैं, कोई नई बात नहीं है। जब भी कोई फॉरन हेड ऑफ द स्टेट इंडिया आता है, बिलखसूस किसी यूरोपियन मुल्क का या अमेरिका का, इस तरह के वाक़यात का वहाँ पर होना, उनका ताल्लुक सिर्फ और सिर्फ हिंदुस्तान की अपनी पॉलिसीज के साथ है, पाकिस्तान के से कोई ताल्लुक नहीं। पाकिस्तान तो खुद दुनिया में इस वक्त दहशतगर्दी का शिकार होने वाला सबसे बड़ा मुल्क है। पहले से वो तैयार बैठे थे, उनको पता था ये होना है, और जो ही वो हुआ है तो हर तरफ से उन्होंने पाकिस्तान को टारगेट करना शुरू कर दिया है। ये प्लान था, हमेशा से इनका वतीरा यही है, पूरा प्लान करते हैं, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करते हैं, अपने उन लोगों को बेचारों को ला के मरवा देते हैं, अपनी फौज से मरवाते हैं। दुनिया इनकी बातों को समझती है कि जिस तरीके से प्रोपेगेंडा जो ही ऑपरेशन हुआ, इन्होंने पाकिस्तान पे इल्जाम लगाना शुरू कर दिए। ये चार का जो टोला है, नरेंद्र मोदी, राजनाथ सिंह, अजीत डोभाल और नरेंद्र मोदी, ये मिल के आरएस की आइडियोलॉजी को लेकर चल रहे हैं। इंडिया का काला मकरूज चेहरा सबके सामने आ चुका है। पहलगाम हमले के भारतीय फॉल्स फ्लैग ड्रामे पर सवालात उठ गए। मोदी सरकार हमले में हलाक अफराद की लाशें क्यों नहीं दिखा रही? हमले में मारे जाने वाले नाम नेहाद दहशतगर्दों की लाशें कहाँ हैं? मोदी का गोदी मीडिया एक खातून की फोटोशॉप तस्वीर नशर कर रहा है। खातून की फोटोशॉप तस्वीर में एक मर्द लेटा हुआ नजर आ रहा है। खून कहाँ है? जिस वक्त हमला हुआ, रॉ से जुड़े सोशल मीडिया अकाउंट्स ने पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू किया। हमलावर रॉ से जुड़े सोशल मीडिया प्रोपेगेंडे की टाइमिंग पर भी सवाल उठता है। मोदी सरकार फॉल्स फ्लैग हमले में पाकिस्तानी मुदाखलत के सबूत दुनिया को क्यों नहीं दिखा रही? मोदी सरकार सबूत के तौर पर आलात, ट्रेस कॉल्स, तस्वीरी या वीडियो शवाहिद सामने क्यों नहीं ला रही? फॉल्स फ्लैग ड्रामे के कई दिन बाद मन घड़त और झूठे शवाहिद मोदी सरकार की रिवायत है। भारत फॉल्स फ्लैग ड्रामों पर ढिठाई के साथ झूठे शवाहिद करता रहा है। एलओसी से 400 किलोमीटर दूर पहलगाम में सरहद पार से दरअंदाजी कैसे हुई? और मकबूजा कश्मीर में पहलगाम वाक़े पर बयान सामने आया है। सिखों की आलमी तंजीम सिख फॉर जस्टिस का मकबूजा कश्मीर में दहशतगर्दी पर बयान। पहलगाम में हिंदुओं का कत्ल भारतीय एजेंसी रॉ का ऑपरेशन था। रहनुमा सिख फॉर जस्टिस की जानिब से कहा गया, मोदी हुकूमत और भारतीय एजेंसी की दहशतगर्दी की मजम्मत करते हैं। गुरपतवंत सिंह पन्नू ने कहा, मकबूजा कश्मीर में दहशतगर्दी भारतीय एजेंसियों का मुमकिन झूठा ऑपरेशन है। पहलगाम दहशतगर्दाना हमले से किसको फायदा हुआ? सिख फॉर जस्टिस की जानिब से सवाल उठाया गया। उन्होंने कहा, क्या हिंदुओं का कत्ल मकबूजा कश्मीर की आजादी का बाइस बनता है? इस झूठे ऑपरेशन का फायदा सिर्फ नरेंद्र मोदी को हुआ। सिख होने की हैसियत से हम इस दर्द को जानते हैं। गुरपतवंत सिंह पन्नू की जानिब से कहा गया, सदर क्लिंटन के दौरे के दौरान भी भारतीय एजेंसियों ने ड्रामा रचाया था। सिखों की आलमी तंजीम सिख फॉर जस्टिस का पहलगाम हमले पर बयान सामने आया है। ब्यूरो चीफ वाशिंगटन जहांजेब अली हमारे साथ मौजूद हैं। जहांजेब, आगाह कीजिए। जी देखिए, ये जो मकबूजा कश्मीर में जो होलनाक वाकया पेश आया था और इसके बाद इल्जाम तराशियां की जा रही हैं भारत की जानिब से, सिख फॉर जस्टिस जो कि आलमी तंजीम है सिखों की और बेस्ड है ये ग्रुप न्यूयॉर्क के अंदर, उनके जो रहनुमा है गुरपतवंत सिंह पन्नू, उन्होंने अभी कुछ देर पहले ही एक वीडियो बयान जारी किया है और उन्होंने कहा है कि ये जो पहलगाम में मकबूजा कश्मीर में हिंदुओं का जो कत्ल है, ये भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ का ऑपरेशन है। उन्होंने कहा है कि मोदी हुकूमत और भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसी की इस दहशतगर्दी की सिख फॉर जस्टिस जो है वो मजम्मत करती है।
انہوں نے یہ بھی کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں دہشت گردی بی جے پی اور بھارتی ریاستی ایجنسیوں نے جو ہے اس کی منصوبہ بندی کی. انہوں نے سوال کیا اپنے بیان میں، ویڈیو بیان کے اندر، کہ پہلگام دہشت گرد حملے میں کس کو فائدہ ہوا. انہوں نے یہ بھی سوال کیا کہ کیا ہندوؤں کا قتل کشمیر کی آزادی کا باعث بنتا ہے. انہوں نے یہ کہا کہ اس جھوٹے آپریشن کا فائدہ صرف نریندر مودی اور ان کی جماعت بی جے پی کو ہوا ہے. انہوں نے کہا کہ سکھ ہونے کی حیثیت سے ہم اس درد کو جانتے ہیں، اور انہوں نے یاد دلایا کہ مارچ 2000 میں بھی جب امریکی صدر کلنٹن نے جب دورہ کیا تھا بھارت کا، اس وقت بھی بھارتی ایجنسیوں نے جو ہے سکھوں کے قتل کر کے ایک قاتلانہ ڈرامہ رچایا، اور اس کے جو پروپیگنڈا ہے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کیا گیا. انہوں نے کہا کہ بی جے پی کے وزیر اعظم واجپئی اور اس وقت کے وزیر داخلہ ایڈوانی کے دور میں سکھوں کے خلاف جو ہے ریاستی دہشت گردی کی گئی تھی، اور یہی ریاستی دہشت گردی اب مقبوضہ کشمیر میں کی گئی ہے. انہوں نے کہا کہ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب امریکی نائب صدر جے ڈی وینس جو ہے بھارت کے دورے پر تھے، اور ان کو دکھاوا کرنے کے لیے بھارتی ایجنسیوں نے منصوبہ بندی کی، اور اس کے الزام جو ہے کشمیریوں پر اور جو ہے پڑوسی ممالک کے اوپر لگایا جا رہا ہے. انہوں نے کہا کہ مودی نے اس ریاستی دہشت گردی کے ذریعے تحریک آزادی کشمیر کے خلاف امریکی خارجہ پالیسی کو متاثر کرنے کی کوشش کی ہے. انہوں نے کہا کہ مودی نے کشمیر کی آزادی کی تحریک کو دہشت گردی کا لیبل لگا کر بدنام کرنے کی کوشش کی ہے. گوپال سنگھ ملپن نے یہ بھی کہا کہ مودی ہندوتوا حکومت جو ہے وہ خود کینیڈا، برطانیہ، امریکہ اور پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث ہے. تو یہ جو ریاستی دہشت گردی کی ہے اس کا جو ہے پوری دنیا کو یہ معلوم ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ کشمیر کی آزادی کا راستہ خالصتان سے ہو کر گزرتا ہے. انہوں نے کہا کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل بھی جو ہے اس پر ہم زور دیتے ہیں کہ کشمیر کے حوالے سے جو قراردادیں منظور کی گئی تھی اس پر فوری طور پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے گا. پھر آپ کو بتا دوں سکھ فار جسٹس نے جو مقبوضہ کشمیر میں جو دہشت گردی کا واقعہ ہوا ہے اس کا الزام را اور بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی پر لگایا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ امریکی نائب صدر جو اس وقت دورے پر ہیں بھارت کے، ان کے وہاں موجود ہوتے ہوئے دہشت گردی، ریاستی دہشت گردی کی گئی تاکہ مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے امریکہ کی پالیسی کو متاثر کیا جا سکے. ٹھیک، شکریہ آپ کا جہاں. خبر آپ کو دیں گوادر سے، جہاں پر مکران کوسٹل ہائی وے پر ٹرک اور کار میں تصادم ہوا ہے. حادثے میں 4 افراد جاں بحق اور 4 زخمی ہوئے ہیں. پولیس ایسا بتاتی ہے مکران کوسٹل ہائی وے پر ٹرک اور کار میں تصادم ہوا ہے، جس کے نتیجے میں 4 افراد جاں بحق ہوئے ہیں اور 4 زخمی بتائے جا رہے ہیں. صدر طیب اردوان کی قیادت میں ترکی نے مثالی ترقی کی. پاک ترکی تجارتی حجم $5 ارب تک لے جانا چاہتے ہیں. مشترکہ پریس کانفرنس سے وزیر اعظم شہباز شریف کا خطاب. کہا صدر اردوان سے ملاقات میں کئی شعبوں میں مشترکہ منصوبوں پر اتفاق ہو گیا. ترکی کے صدر رجب طیب اردوان نے کہا دفاعی شعبے میں مشترکہ منصوبے شروع کرنا چاہتے ہیں. فلسطین کی آزادی کے لیے کوششیں جاری رہیں گی. Of my visit to Pakistan in February, we signed 25 agreements in the field of trade, water resources, agriculture, energy, culture, family and social services, science, banking, education, defense, and health. We observe that the decisions we have taken in Islamabad have started to be implemented by our relevant institutions within a short period of time. We encourage our investors, who are the drivers of economic cooperation, to carry out more activities and develop joint projects in Pakistan. My visit to historic and vibrant city of Ankara today has helped us to discuss the progress made since the 7th High-Level Strategic Cooperation Council meeting which took place in Islamabad. We agreed that both sides should continue to work closely to ensure that our decisions translate into meaningful action. We focused on enhancing economic collaboration, particularly through joint ventures and investments in energy, IT infrastructure, mines and minerals, and agriculture sector.
مسلم لیگ نون کے صدر اور سابق وزیر اعظم نواز شریف نے لندن میں صحافیوں اور ورکرز سے ملاقات میں کہا پاکستان درست سمت میں چل پڑا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف بہترین کام کر رہے ہیں. شہباز شریف نے گرتی معیشت کو اپنے پاؤں پر کھڑا کر دیا ہے. مریم نواز نے پنجاب میں ترقی کی نئی منازل طے کی ہیں. سب کو مل کر پاکستان کی ترقی کے لیے کردار ادا کرنا ہوگا. ان کی صحت بالکل ٹھیک ہے. غلط خبریں پھیلائی گئیں. پاکستان میں ہر کام میرٹ پر ہو رہا ہے. پنجاب میں کوئی کام میرٹ کے خلاف نہیں کیا جا رہا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی چین سے ٹیرف کے معاملے پر موقف میں تبدیلی. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں چین کے ساتھ سختی نہیں اچھی ڈیل کے خواہاں ہیں. چینی صدر سے اچھے تعلقات ہیں. ٹیرف پر اچھی ڈیلنگ ہو رہی ہے. ٹیرف پر ایسی ڈیل ہوگی جس سے چین بھی خوش ہوگا. چین 145% تک نہیں بڑھائیں گے. چین نے معاہدہ نہیں کیا تو ہم ڈیل طے کریں گے. I'm going to say, I'm going to play hardball with China. I'm going to play hardball with you, President Xi. No. We're going to be very nice. They're going to be very nice, and we'll see what happens. But ultimately, they have to make a deal because otherwise they're not going to be able to deal in the United States. And we want them involved, but they have to, and other countries have to make a deal. And if they don't make a deal, we'll set the deal. We're going to be very good to China, have a great relationship with President Xi. And I think they're going to be happy, and I think we're going to live together very happily and ideally work together. So I think it's going to work out very well. But no, it's at 145%. There will not be anywhere. کراچی میں سورج آج بھی آگ برسائے گا. محکمہ موسمیات کے مطابق درجہ حرارت 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے. موسم کے بارے میں مزید بتائیں گے آصف خان. جی بالکل، آج بھی کراچی میں موسم گرم رہے گا. درجہ حرارت 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے، یہ کہنا ہے محکمہ موسمیات کا. سمندری ہوائیں مکمل طور پر بند ہیں جس کی وجہ سے حبس کی صورتحال ہے اور ہوا میں نمی کا تناسب 70% ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق آج دن میں جو درجہ حرارت رہے گا وہ 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے. دن میں جو ہوا چلے گی وہ 30 سے 35 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چلے گی. محکمہ موسمیات کی جانب سے پہلے ہی ہیٹ ویو الرٹ جاری کیا گیا تھا. گزشتہ روز بھی جو درجہ حرارت ہے وہ 41 ڈگری سینٹی گریڈ تک گیا تھا. تاہم آج جو درجہ حرارت رہے گا وہ 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہے گا. جو موسم ہے دن میں آج وہ گرم رہے گا. کراچی میں تعینات امریکی کونسل جنرل اسکاٹ اربام نے حیدرآباد اور جامشورو کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے سرکاری عہدیداروں، نوجوانوں، تاجروں اور امریکی عوامی سفارتکاروں پروگرام کے طلباء سے ملاقاتیں کی، جس کا مقصد باہمی تعلقات اور اقتصادی تعاون کو فروغ دینا تھا. دورے میں ان کے ہمراہ ڈپٹی کونسل جنرل ایمی ہوڈ اور پبلک افیئرز آفیسر مائیکل چیڈوک اور دیگر بھی موجود تھے. جامشورو میں امریکی کونسل جنرل اسکاٹ اربام نے پاکستان امریکہ المنائی نیٹ ورک کے اراکین سے ملاقات کی. اس موقع پر امریکی سماجی اور تعلیمی پروگرامز کے مثبت اثرات کو اجاگر کیا گیا اور المنائی نیٹ ورک کے زیر اہتمام منصوبوں کی کارکردگی کو سراہا گیا. اسکاٹ اربام نے گورنمنٹ کالج یونیورسٹی حیدرآباد میں انگلش ایکسس اسکالرشپ پروگرام کی اختتامی تقریب میں بھی شرکت کی. 2 سالہ پروگرام میں 75 طلباء نے انگریزی زبان پر مہارت حاصل کی. حیدرآباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے وفد سے بھی اسکاٹ اربام نے ملاقات کی. امریکی کونسل جنرل نے شمس العلماء علامہ داؤد پوتا لائبریری میں بھی قائم لنکن کارنر حیدرآباد میں طلباء سے ملاقات کی. SIFC کی معاونت سے EV کے شعبے میں اہم پیش رفت ہوئی. پاکستان میں الیکٹرک گاڑیوں کے فروغ کے لیے وزارت صنعت کا بڑا اقدام. الیکٹرک گاڑیوں میں سرمایہ کاری کے لیے انٹرنیشنل فائنانس کارپوریشن کے ساتھ معاہدہ. الیکٹرک گاڑیوں کی مقامی پیداوار کے لیے پالیسی اور ریگولیشن میں اصلاحات. الیکٹرک گاڑیوں سے ایندھن پر انحصار کم، آلودگی میں کمی متوقع ہے. پاک فوج کی ٹلا رینجرز میں تربیتی مشقیں اور فیلڈ فائرنگ پریکٹس. ٹلا رینجرز میں پاک فوج کی آپریشنل مشقیں بھرپور طریقے سے جاری ہیں. سالانہ فیلڈ فائرنگ کی آپریشنل تیاریوں کے لیے مختلف یونٹس کی مشترکہ تربیت. مشقوں میں جدید ہتھیاروں اور ٹیکٹکس کا عملی مظاہرہ کیا گیا. پاک فوج کے جوانوں کا بلند حوصلہ اور پیشہ ورانہ مہارت نمایاں. کور کمانڈر لاہور لیفٹیننٹ جنرل فیاض حسین شاہ نے مشقوں کا معائنہ کیا، افسروں اور جوانوں سے ملاقات کی. کور کمانڈر لاہور نے جوانوں کی پیشہ ورانہ مہارت اور صلاحیت کو سراہا.
PSL 10 میں ملتان سلطانز کی پہلی کامیابی، لاہور کیلنڈرز کو 33 رن سے شکست دے دی۔ 229 رنز کے تعاقب میں لاہور کی ٹیم 195 رنز بنا سکی، سکندر رضا کی نصف سینچری بھی کام نہ آئی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ARY۔